अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान एक इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ हाजिर खिदमत है। मौजूदा पीडीएम हुकूमत ने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का दिया हुआ हक तो वापस लिया, लेकिन अब ओवरसीज़ पाकिस्तानी अपने तरीके से इंतकाम ले रहे हैं। एक तो वो रेमिटेंसेस कम भेज रहे हैं, दूसरा एक रोशन डिजिटल अकाउंट जो गुज़िश्ता हुकूमत ने मुतारफ़ करवाया था, इसमें डिजिटली पाकिस्तान पैसे भिजवाए जा सकते थे, उसमें ना सिर्फ पैसे कम भेज रहे हैं बल्कि भिजवाए हुए पैसे भी वापस मंगवा रहे हैं। आज आपको बताएंगे कि अब तक ओवरसीज़ पाकिस्तानी गुज़िश्ता 8 माह में कितने $100 मिलियन वापस मंगवा चुके हैं। सितंबर सन 2020 में रोशन डिजिटल अकाउंट का आगाज़ किया गया और मकसद ये था कि दुनिया के तमाम ममालिक में बसने वाले पाकिस्तानी जहाँ चाहें अपने मोबाइल फ़ोन से डिजिटली पाकिस्तान अपने अकाउंट में या किसी अजीज़ के अकाउंट में पैसे भिजवा सकते हैं। उनको पैसे भिजवाने के लिए किसी बैंक या एक्सचेंज कंपनी में फिजिकली जाने की ज़रूरत नहीं थी। तो हुआ क्या, गुज़िश्ता 27 माह में अब तक 5 लाख ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने अकाउंट खुलवाया है। वैसे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की तादाद की बात करें तो 1 करोड़ 20 लाख बताई जाती है। इनमें से ऐसे लोग जिनका अकाउंट होना चाहिए, यानी कि वो वर्किंग क्लास से खुद काम करते हैं, तो उनकी तादाद 50 से 60 लाख है। बाकी लोग या तो बच्चे हैं 1 करोड़ 20 लाख में से, या ऐसी खवातीन हैं जो काम नहीं करती, या ऐसे बुजुर्ग हैं जो किसी और पर डिपेंडेंट हैं। तो 50-60 लाख लोगों में से सिर्फ 5 लाख लोगों ने रोशन डिजिटल अकाउंट खुलवाया है 175 ममालिक से। गुज़िश्ता 27 माह में 5 अरब 43 करोड़ डॉलर्स पाकिस्तान भिजवाए हैं। इस रकम में से 2 अरब डॉलर्स तो रेमिटेंसेस की सूरत में आए, लोगों को खर्चा देने के लिए, अपने घर खर्चा बेचने के लिए, जबकि बकिया तकरीबन 3 अरब 43 करोड़ डॉलर्स उन्होंने पाकिस्तान के बॉन्ड्स में इन्वेस्ट किए थे। उसका नाम था नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट। उन बॉन्ड्स की वजह से उनको मुनाफा मिलता था, शरह सूद एक तय थी, उस पर उनको पैसे मिलते थे। तो जैसे ये रजीम चेंज हुई है मार्च के बाद, उन्होंने जो पैसे यहाँ पर पार्क किए हुए थे, एक किस्म का सेविंग अकाउंट खुलवाया था रोशन डिजिटल अकाउंट के तहत, वो पैसे वापस मंगवाना शुरू कर दिए हैं। मार्च सन 2022 में उनके जो पैसे पाकिस्तान में पार्क थे, सेविंग अकाउंट्स में रखे हुए थे, वो थे 1 अरब 42 करोड़ डॉलर्स। मार्च के बाद ये रकम घटना शुरू हुई है और नवंबर के महीने में इसमें 660 मिलियन डॉलर्स की कमी वाक़ हुई है। कम होकर ये सिर्फ 763 मिलियन डॉलर्स रह गई है। पीटीआई के दौर में इसमें मुसलसल इजाफा हो रहा था, हर माह इसके अंदर इजाफा था। अगर हर महीने की बात करें तो नवंबर सन 2022 में सिर्फ 141 मिलियन डॉलर्स मजमूई तौर पर रोशन डिजिटल अकाउंट के जरिए भिजवाए गए, जिसमें इन्वेस्टमेंट भी है और जो खर्चे के बदले घरों के लिए भिजवाए जाते हैं वो भी शामिल है। जबकि एक साल कबल नवंबर 2021 में 239 मिलियन डॉलर भिजवाए गए थे, यानी कि ईयर टू ईयर का अगर कंपैरिजन करें तो 100 मिलियन डॉलर एक महीने में कम आ रहे हैं। जबकि मार्च सन 2022 तक अगर फिगर लें तो हर महीने गुज़िश्ता माह से तकरीबन पैसे ज़्यादा ही आते थे। जो पहला साल था उसमें औसत रही 100 से 150 मिलियन डॉलर की। जो आखिरी साल पीटीआई ने कंक्लूड किया मार्च सन 2022 तक, तब तक ये औसत रही थी 250 मिलियन डॉलर। तो अब हर महीने 250 मिलियन डॉलर पाकिस्तान को आ रहे थे। उम्मीद थी कि इस साल 3 अरब डॉलर आएंगे सिर्फ रोशन डिजिटल अकाउंट से, दीगर रेमिटेंसेस से 32 अरब डॉलर आएंगे, मिलाकर 35 अरब डॉलर हो जाएंगे। लेकिन अब खदशा ये है कि रोशन डिजिटल अकाउंट से 3 अरब डॉलर की बजाय बमुश्किल 1.5 अरब डॉलर आएंगे। दूसरी तरफ हमारी रेमिटेंसेस भी कम हो रही हैं, तो वहाँ 32 अरब डॉलर का तखमीना था, तो अब खदशा ये है कि शायद हम 27-28 अरब डॉलर बमुश्किल रेमिटेंसेस की मद में ले पाएँ। कुल मिलाकर भी शायद हम 29 अरब डॉलर्स रेमिटेंसेस और रोशन डिजिटल अकाउंट से इकट्ठे ना कर पाएँ। ये हमारे लिए बहुत बड़ा सेटबैक होगा, क्योंकि ऑलरेडी इस साल पाकिस्तान ने बहुत ज़्यादा पेमेंट्स करनी है, हमें 40 अरब डॉलर्स चाहिए। उस दौरान इस ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के इंतकाम की वजह से अगर 4-5 अरब डॉलर कम हो जाते हैं तो हमें वो 4-5 अरब डॉलर बहुत महंगे शरह सूद पर
عالمی منڈی سے اٹھانے ہوں گے، اور جب عالمی منڈی سے اٹھائیں گے تو وہ سادے پیسے نہیں دیتے، صرف شرح سود پر نہیں دیتے، اس کے ساتھ کچھ شرائط بھی رکھتے ہیں کہ آپ نے یہ ٹیکسز لگانے ہیں، بجلی مہنگی کرنی ہے، پانی مہنگا کرنا ہے، گیس مہنگی کرنی ہے، فلاں سیلڈ کلاس پر ٹیکس لگا کر، پیٹرول مہنگا کر کے ٹیکس لگانا ہے۔ تو یہی وجوہات ہیں کہ آج کل اور پی ڈی ایم حکومت تمام تر کوششوں کے باوجود عوام کو کوئی ریلیف نہیں دے پائی۔ ہم نے بچپن سے سنا تھا آسمان سے گرا کھجور میں اٹکا، یا سر منڈواتے ہی اولے پڑ گئے۔ دیکھا اب جا کے ہم نے کہ پی ڈی ایم کے ساتھ یہ ہوا، سکون سے بیٹھے تھے، ان کی جو عوام میں مقبولیت تھی وہ بھی ایک ہائپ پر تھی، عمران خان نیچے تھا، وہ پہاڑ کی چوٹی پر تھے۔ ہوا کیا؟ چیز الٹ ہوگی۔ اقتدار میں آتے ہی ان کا خیال تھا کہ ہم بہت اندھیر نگری مچا دیں گے، ان پازیٹیو سینس چیزیں بہتر کر دیں گے، سوائے اپنے کرپشن کیسز بہتر کرنے کے ان سے ملک کا کچھ بھی ٹھیک نہیں ہو رہا۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہر جگہ جہاں وہ ہاتھ ڈالتے ہیں بے برکتی ہوتی ہے۔ اسحاق ڈار جو ہمارے ہاں یہ کہہ کر آئے تھے، اور پرائم منسٹر کے جہاز میں ایک مفروض شخص پاکستانی تاریخ میں شاید پہلی دفعہ آیا تھا کہ وہ $200 سے کم لے آئے گا، کو 2.5 مہینے ہو گئے ہیں، ابھی تک ڈالر کم نہیں ہوا، بلکہ ہر روز بڑھتا جا رہا ہے۔ اسحاق ڈار کے آنے کے بعد جو ڈالر 215-16 کا آ گیا تھا، اور ہمارے بہت سارے سبسکرائبرز کہہ رہے تھے جناب یہ 200 سے نہیں جائے گا، ان کو بتاتے چلیں کہ ڈالر 225 سے اوپر ہو گیا ہے صرف بینک کے اندر۔ اگر آپ اس کو لینے جائیں بینک کے باہر کہیں اور جو عام لوگ لینے جاتے ہیں تو یہ ڈالر آپ کو $250 میں بھی نہیں مل رہا۔ اس وقت ملک میں 3 ڈالر کی مارکیٹیں ہیں، ایک انٹر بینک ہے، ایک ایکسچینج کمپنیوں کے پاس ہے، اور ایک بلیک کی مارکیٹ ہے۔ اس قدر نفسی کا عالم ہے۔ پھر ملک سے ڈالر بڑی تعداد میں سمگل ہو رہا ہے۔ ہمارے جو سیکیورٹی ادارے ہیں ان کے کچھ لوگ جو کہ بارڈرز پر تعینات ہیں، ان پر الزام دیا گیا وزیر خزانہ کی میٹنگ میں کہ وہ اسمگلنگ میں انوالو ہیں۔ پہلے پاکستان سے $10,000 لے جانا الاؤ تھا، اس حکومت نے اس کو گھٹا کر $5,000 دیا، لیکن صرف زبانی جمع خرچ میں۔ جو کسٹم ایکٹ ہے جس کے تحت $5,000 سے زیادہ رقم جانے والے کو گرفتار کر کے سزا دلوائی جاتی ہے، اس کو تبدیل نہیں کیا۔ اب لوگ پکڑے تو گئے، کوئی $7,000 لے جا رہا تھا، کوئی $8,000-9,000، لیکن کیونکہ قانون میں $10,000 کی پروویژن ہے، آپ نے ان سے پیسے چھین لیے 2 نمبری سے، لیکن آپ قانون کے تحت ان کو کسی عدالت میں پروسیکیوٹ نہیں کر سکتے۔ یہ تو حال ہے اس حکومت کی، یہ تمام پرفارمنس کا۔ لیکن پھر بھی ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ وہ اس ملک پر رحم کھائے، فوری طور پر نئے الیکشنز ہوں، تاکہ جو نئی حکومت بنے وہ اگلے 5 سال کے لیے آئے، تو پھر اس کے ساتھ عالمی مالیاتی ادارے بھی صحیح طرح ڈیل کریں گے، وہ خود بھی سخت فیصلے لینے کی پوزیشن میں ہوگی، اور عوام بھی اس کے پیچھے کھڑے ہوں گے، اور الیکشنز پاکستان میں فیئر اینڈ فری ہونے چاہیے۔ سب کو پتہ لگے کہ جس کو ووٹ ڈالا ہے اس کا ووٹ شام کو نکلا بھی ہے، اسی پولنگ بوتھ سے، اسی بیلٹ باکس کے ذریعے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے پان۔